अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। इश्क बगावत निहाल अबरू किस्त नंबर 14। मिस आलमगीर कहाँ है? अभी वो बैठी मिन्हा को ही सोच रही थी कि ऑफिसर ने उससे पूछा तो इर्द गिर्द देखा। आप जा सकते हो। वो ऑफिसर उसे देखकर समझ गया और उसकी तरफ आया। क्या हुआ होगा उसे? नूर सोचती उठ खड़ी हुई। मैम, ऑफिसर ने इसका बैग और फ़ोन सामने किया तो वो उठाती मार्क की तरफ चल दी। वेयर इज़ योर बॉस? उसने जाते ही सवाल किया तो मार्क सोच में पड़ गया कि कहे तो क्या कहे। कि बस बिजी। एक जवाब बन पड़ा सो कह दिया। इतना मसरूफ़ कि बहन जेल में थी और वो नहीं आ सका। अपना गुस्सा नूर ने यमान की गैर मौजूदगी पर उतारा। मार्क भी इसका फूला मुंह देखकर मुस्कुराया। बाय द वे थैंक्स। कुछ अदब का मुजाहरा करते उससे शुक्रिया अदा किया तो पलटी। आई डिड नथिंग। योर नेम इज़ इनफ मिस आलमगीर। मिस्टर सुल्तान इज़ वेटिंग फॉर यू। मार्क ने इनकार करते सामने मौजूद गाड़ी की तरफ इशारा किया। बाबा। वो नाम सुनते गाड़ी की तरफ भाग गई। बाबा आप यहाँ? वो गाड़ी का दरवाज़ा खुशी से चलाई मगर सामने मौजूद इंसान को देखकर अचानक चुप साध ली। आओ बैठो शेरनी, वो लाड से कहते हुए मुस्कुराए। आप यहाँ दादा? नूर भी बैठ गई। क्या किया तुमने? हाशिम साहब ने आज की कारस्तानी का जिक्र किया तो वो मुस्कुराई। आपके बेटे की बहू बचाई है इस नाजुक जान ने। नूर ने टेक लगाते कहा। हाशिम साहब ड्राइवर को चलने का इशारा किया। तुम्हारा बाप कैसा है? हाशिम साहब ने आलमगीर का पूछा तो नूर ने गौर से इन्हें देखा। चंद लबे चुपचाप इन्हें देख रही थी। सरवा खातून के भाई हैं आप? नूर ने कुछ लम्हों बाद सोचते हुए पूछा। अल्लाह ताला उसे सुकून दे। वही गहरा सांस ले गए। नूर ने भी सर झुकाया। क्या आप ही फरीहा के ससुर हैं? नूर ने झुके सर के साथ एक और सवाल किया। अरे इसका दादा हूँ। हाशिम साहब के जवाब पर एक आंसू टूटकर नूर की गोद में गिरा। अजहान, क्या वो जानता है? नूर सिर्फ सवाल ही कर रही थी। वो नहीं जानता कि माँ जिंदा है इसकी, या कह लो कि उसने कभी पूछा ही नहीं। इस बार नूर का सर चकरा गया। बाकी बात के लिए उधार रखो। हाशिम साहब ने उसे मज़ीद पूछने से रोक दिया और इस तरह बाकी का सफ़र खामोश गुजरा। यमहान लाउंज में खामोश बैठा डॉक्टर का इंतज़ार कर रहा था। ख़याम और डॉक्टर इस वक्त अजहान के साथ थे। वह अस्पताल जाने का रिस्क नहीं ले सकते थे और यही वजह थी इस वक्त वो अपने घर में मौजूद थे। वो ठीक है। ख़याम और डॉक्टर बाहर आए तो यमान को भी सुकून का सांस आया। गोली निकाल दिए और जहर भी ख़ास नहीं था। डॉक्टर इनकी टीम का हिस्सा नहीं था इसलिए आराम से बात कर रहा था। कब तक आ जाएंगे नवाब? यमान को गुस्सा तो था इस पर। सुबह तक, ख़याम ने जवाब दिया और साथ डॉक्टर को भी जाने का इशारा किया। क्या हुआ? यमान ख़याम की हरकत समझ गया। शाम को मार्था की कॉल आई थी। ख़याम खामोश हुआ मगर यमान की गुस्सीली नज़रों पर सोच में पड़ गया। क्या हुआ है? यमान ने घुराते हुए पूछा। इमरान साहब ने मिन्हा की रिपोर्ट कर दी थी। बाबा गए हैं, सब अंडर कंट्रोल है। ख़याम ने गुस्से से बाजू रखा और मसला और हल एक साथ बताया। बाबा उसे ले आए मगर तबीयत ख़राब हो गई थी इसलिए अस्पताल ले गए। ख़याम ने मज़ीद बताया। स्नान कहाँ है? इसमें इतनी हिम्मत कहाँ से है कि उसे ले गए? मुझे अब पता चला है। ख़याम अजहान की अमानत है वो। यमान खड़ा हुआ। नूर साथ थी। वो नरम ही है। ख़याम जानता था कि क्या होने वाला है मगर बताना ज़रूरी था। नूर आइन क्यों? वो क्यों? उसने क्या किया था? क्या सो रहे हो तुम ख़याम? वो इतनी ज़ोर से चलाया कि एक लम्हे को तो ख़याम भी डर गया कि उसके चेहरे पर फिक्र थी। मगर ख़याम भी क्या करता? यमान जिस लड़की को बचाना चाहता था वो खुद अपने लिए मुसीबत थी। डैमेजिंग पब्लिक प्रॉपर्टी, ह्यूमिलेट ऑन ड्यूटी ऑफिसर, ये केस थे और सच थे। 17 लाख की ग्लासवाल तोड़ी है और साथ जाने के लिए कॉफ़ी ऑफिसर पर उल्टा दी। यमान ख़याम की रिपोर्ट पर वापस बैठ गया। अब कहाँ हो वो पागल? यमान की कोशिश के बावजूद परेशानी नहीं छुपा सका। हाशिम दादा लिए गए। मार्क ने बताया वो जान गए कि अजहान इसका सौतेला भाई है। ख़याम की बात पर उसने सर थाम लिया। नहीं, वो भाई नहीं इसका, मनाहिल की बेटी है वो। बाप की आवाज़ पर यमान उठ खड़ा इन तक आया। कहाँ हैं वो सब? यमान ने पूछा तो हाकिम साहब चलते सोफे पर बैठ गए। बाबा और नूर आईनी के साथ वहाँ आ गए थे मगर मैं रुक नहीं सकता था। यमान फिक्रमंद हुआ तो हाकिम साहब ने ख़याम को देखा। जनाब ये आरेज साहब जोसेफ को कंफर्म मार चुके हैं। अब ख़तरा नहीं और बाबा मुझे देख लेते तो वहीं पर ही गोली मार देते। मार्क वहीं पर ही है। यमान बात कुछ हद तक समझ गया। क्या नूर ठीक है? ख़याम ने सवाल किया तो यमान थोड़ा बेसुकून हुआ। मुझे देखने उसे अच्छा नहीं लगा और इस पर उसके दादा हाशिम का मिन्हल के दादा होना, ये बात पता चल गई है। हाकिम साहब अपने कंधे से हिलाते बोले।
जन्नाथा कि मनाहिल की बेटी है, मगर इस तरह मिलना तवक्को नहीं की थी। वो अपने तासुरात बताते आंखें मीच गए। लग तो रहा है मनाहिल से ही मिलकर आए हैं। यमान को इस तरह मनाहिल का जिक्र अच्छा नहीं लग रहा था। इसका बाप अपनी बीवी की बजाय किसी और को याद कर रहा था। ये अजीब था। सिर्फ चेहरा ही नहीं, इसकी पूरी ज़ात मनाहिल की शबीह है। आवाज़, गुस्सा, आदतें। वक्त भी क्या खेल खेलता है। 27 साल पहले मैं मनाहिल का आशिक था और आज मनाहिल की बेटी तुम्हारे इश्क की दावेदार है। मगर तब मेरा इश्क कबूल नहीं हुआ और आज नूर का। हाकिम साहब अपनी ही जोम में बोलते यमान को खफा कर गया और वो कुछ बोले बगैर उठा और बाहर चल दिया। आपने क्या कहा? हाकिम बाबा, वो नूर से पहले दूर भाग रहा है और आप हैं कि ख़याम को भी कोफ्त से उठ खड़ा हुआ। नूर, वो बदला ले गई, बजाय यमान के वो हाशिर फरिया को तरजीह देगी। ये हाकिम साहब सीधे बैठते हुए बोले, और इसमें बहुत लोग मर जाएंगे। अजहान, मिन्हा, हाशिम, दादा, फरिया और नूर यमान खुद। ख़याम ने तंबीह की। सबका वक्त आना है, बस ये अफसोस साथ लेकर मरूंगा बाबा को सुकून नहीं दे सका। हाकिम साहब उठते बोले तो ख़याम भी खामोश हो गया। इतनी खामोशी क्यों हो? एनी ने नूर को काफ़ी देर से खामोश देखा तो पास बैठी। क्या वो ठीक है? नूर ने एनी से पूछा। हाँ, आप भी तो ठीक है, थोड़ी देर तक होश आ जाएगा तो घर चलेंगे। एनी ने हाशिम साहब की तरफ एक मुस्कुराहट उछालते नूर को जवाब दिया। तुम छोटी बहन हो। हाशिम साहब ने नूर को बहलाने के लिए एनी से बात की। जी, आप यमान भाई के दादा हैं? एनी ने पूछा तो नूर ने एक तंजिया मुस्कुराहट इनकी तरफ उछाली। जी, किस्मत देखो मेरी, एक पोता आरिज़ इमरान और दूसरा ईमान हाकिम, और अब पोतिया। हाशिम साहब के लहजे में इतना प्यार था कि नूर ने सर उठाकर उसे देखा। फुरकान हाकिम। नूर ने तस्दीक चाही तो हाशिम साहब ने हाँ में सर हिलाया। एनी, ये आरिज़ इमरान और मिन्हल इमरान के दादा हैं। नूर ने तारीफ करवाया तो एनी की मुस्कुराहट गायब हुई और मिन्हल का नाम सुनकर हाशिम साहब की। मैं आप ही को देख कर आती हूँ, एनी कहकर वहाँ से निकल गई, जबकि नूर उठकर बाहर निकल गई। अजहान ने आंखें खोलकर इर्द गिर्द देखा। ज्यादा हरकत पर कंधा तकलीफ से तिलमिला गया। लानत, खुद को कोसते दूसरे बाजू के सहारे उठ बैठा। आज क्या किया मैंने? आज इसने जो कुछ किया, सोचने लगा वो सांस नहीं ले पाएगा। तुम्हें आज़ाद कर दिया मैंने, मगर खुद को कैद में दे आया। बेड साइड से टेक लगा था, वो गहरी सांस ले रहा था। अजहान, ये क्या कर दिया? हाशिम साहब के सामने कैसे जाओगे? वो बड़बड़ाया तो दरवाजे पर मौजूद हाकिम साहब तंजिया मुस्कुराए। रब से डर नहीं और हाशिम साहब का डर है। वो तंज करते अंदर उसके सामने आ बैठे। वही तो डर गया हूँ, जान ले आऊँ, ये डर नहीं है, काफिर को मारा है, एक औरत की जान बचाई है। अजहान ने अपना दिफा किया तो हाकिम साहब ने इनकार में सर हिलाया। अजहान हाशिम, तुमने उस औरत के लिए एक इंसान को मारा जिसकी चाह रखते हो तुम। इस वक्त वो काफिर या मुसलमान तुम नहीं गिने जाओगे, और इंसान को मारना अपने मतलब के लिए कहाँ जायज़ हो गया। हाकिम साहब इसकी तबीयत दुरुस्त करने के मूड में थे। बस एक चीज़ तुम्हारे हक में है, अगर तुम नहीं मारते यमान मार देता। हमें ज़रूरत थी इसकी, मगर तुम्हारा इश्क काबू नहीं आया। अजहान से सर झुकाया। दादा को पता है? वो मिनमिनाया। कसम से मैं भी बाबा से यूं ही डरता था, मगर इस मोहब्बत ने डर, लिहाज, शर्म सब ख़त्म कर दिया। हाकिम साहब ने कहा तो अजहान ने घूरा। क्या तुम चुन लोगे, हाशिम या मिन्हा? वो असूल पसंद शख्स है। मैंने मनाहिल की ज़िद की तो बहुत आराम से आज़ाद किया खुद से, जबकि सब कहते थे हाशिम को फुरकान नज़र ना आए तो वो पागल हो जाए। और अब तुम इनके फुरकान हो। अगर इन्हें पता चला मोहब्बत में सही गलत का लिहाज भूल रहे हो तो काफिर करार देकर मजहब बदर कर देंगे। अजहान समझ रहा था जो वो कहना चाहते थे, मगर इसका कोई हल नहीं था इसके पास। मिन्हा से मोहब्बत है, मगर जोसेफ इसके लिए जान से गया कि मिन्हा नहीं इससे चाहती, और इस पर बाबा ने दिमाग ख़राब कर दिया। अपनी सफाई देता हाकिम को बच्चा लगा, दादा को ना पता चले। इस बार अजहान ने इल्तिजा की तो हाकिम साहब खड़े हो गए। अगर मुझे लगा कि ये मोहब्बत तुम्हारे हवास जब्त कर रही है तो कसम से खुद आकर मार दूंगा। वो वार्निंग देते निकल गए। अजहान भी पुरसकून हो गया कि दादा से बच गया, मगर खुद को कैसे काबू करेगी? अब मसला यमान और मीना खुद थी। मुझे कुछ गलत करने से रोक लिया अल्लाह, उसने एक अरसे बाद रब को याद किया था। सच में इंसान बहुत गतूर होता है, सिर्फ अपनी गर्ज के लिए रोता है। आप कुछ ज़्यादा ही सख्त नहीं हो गए उस पर? ख़याम ने हाकिम साहब से सवाल किया तो वो बैठ गए जैसे थक गए हों। यमान से तो कभी पूछ भी नहीं, और अजहान को तो लग रहा है कि जान ले लेंगे। ख़याम इनसे खुलकर बात करता था, इसीलिए सवाल कर रहा था। यमान कुछ ना कुछ जानता था और मैं कुछ, सब कुछ। अजहान कुछ भी नहीं जानता।
منہا اور نور کا آمنے سامنے یوں آ جانا معمولی بات نہیں۔ نور اور عینی یہاں ہے، مطلب جلد فریحہ باجی اور عالمگیر بھی یہاں ہوں گے۔ اذہان جلدی سب جان جائے گا، اور اس پر منہا سے محبت، وہ تباہ ہو جائے گا۔ حاکم صاحب اپنے واحد دوست سے کہہ رہے تھے، اس کا اندازہ بھی ہم نہیں لگا سکتے کہ آگے کیا ہوگا۔ سر، ہمیں اس وقت صرف فیصلے سوچ سمجھ کر کرنا ہوگا۔ منہا کو کیسے بتائیں گے کہ جوزف کا؟ خیام نے ایک نمایاں سوال اٹھایا۔ یمان، وہ گیا ہے، وہ دیکھ لے گا۔ خیام سمجھ گیا۔ نور اور دادا کا کیا؟ وہ جلد سمجھ جائیں گے کہ آپ یہاں آ گئے ہو۔ خیام آج ہی سارے مسئلے حل کرنا چاہتا تھا۔ بابا پہلے ہی جانتے ہیں، بس یمان ایک بار ان کے ہاتھ لگ جائے۔ حاکم صاحب یمان کی درگت کا سوچ لطف اندوز ہوئے۔ وہ دادا سے ڈرتا ہے۔ خیام بھی ہنسا تو حاکم صاحب کندھے اچکا گئے۔ کیا ہوگا اب؟ منہا کافی دیر سے چھت کو گھور رہی تھی۔ وہ جاگ رہی تھی مگر حالت ایسی تھی کہ اپنا آپ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ نور، کیسے؟ وہ اس بارے میں سوچ بھی نہیں پا رہی تھی۔ وہ مجھے مل گئی ماما، آپ کی راہ مل گئی۔ اب سمجھ آئے وہ آپ سے اتنا کیوں ملتی تھی۔ آپ ہی کا تو عکس ہے، اسے لے کر آپ کے پاس آؤں گی، بس ایک بار پاک ہو جاؤں، ایک بار دوبارہ آپ کی مریم بن جاؤں۔ وہ بھی آپ سے ملنا چاہے گی۔ آنسوں کی لکیر اس کی آنکھوں سے نکلی اور بالوں میں جا چھپی۔ وہ بھی ڈھونڈ رہی ہے اس عورت کو جس کی وجہ سے وہ بے نشان اور بغیر شناخت کے ہے۔ منہا اپنے آپ سے باتیں کری تھی مگر اچانک والی آواز اور لفظ سے اسے اٹھنے پر مجبور کر دیا۔ کیا آپ جانتے تھے؟ منہا تھوڑے صدمے میں لگی۔ نہیں، آج ہی پتہ چلا، بلکہ ابھی تم نے بتایا، اور آج پتہ چلا کہ وہ اس کی ماں ہے اور تم اس کی بہن بھی۔ ہاشم صاحب قدم قدم اس کی طرف بڑھے۔ مجھے لگا وہ عالمگیر کی بیٹی ہے، اور تمہارا تو سچ میں مجھے پتہ ہی نہیں تھا۔ وہ اس کے سامنے صوفے پر بیٹھ گئے۔ نور میرے بارے میں جانتی ہے؟ منہا بستر سے اٹھی، ان کے پاس پاؤں میں آ بیٹھی۔ کیا تم اپنا باپ کے پاس تھی؟ ہاشم صاحب نے سوال کے بدلے سوال کیا۔ ہاں، 7 سال پہلے وہ چلے گئے، پھر جوزف سے بھاگ کر یہاں آ گئی۔ منہا سر جھکا گئی۔ اذہان میٹلڈا کو جانتا تھا، میلیسا سے آشنا ہوا تو منہا سے ملا۔ اب منہا کے لیے پاگل ہو چکا ہے۔ ہاشم صاحب کی بات میں کچھ ایسا تھا کہ منہا کو لگا وہ اس کی ذمہ دار ہے۔ نور کا پتہ چلا تو صرف پریشان ہوا تھا۔ مناہل کی دوسری بیٹی سے ملا تو لگا ماضی حال کو روندا رہا ہے، ایک بار پھر ماضی دہرایا جائے گا، مگر وقت پہلے سے زیادہ ظالم ہے۔ ہاشم صاحب کمزور لگ رہے تھے اور منہا بے بس۔ اذہان، منہا نے اس کا نام لیا تو ہاشم صاحب نے اس سے دیکھا۔ وہ کچھ نہیں جانتا منہا، وہ اتنا بھی نہیں جانتا جتنا تم جانتی ہو۔ وہ کچھ بھی نہیں جانتا۔ مجھے لگتا ہے اس کی ماں ایک کار ایکسیڈنٹ میں اسے چھوڑ گئی، اور اس کا باپ اس سے دور رہا کیونکہ وہ فریحہ کا بیٹا ہے۔ وہ ساری زندگی باپ کو ترسا ہے۔ میں جانتا ہوں ابھی باپ، ایک بار اس کے باپ نے اسے غرض کے بغیر بلایا تو وہ سامنے بچ جائے گا۔ وہ اپنے باپ کے لیے رو رہا ہے، وجہ تمہاری ماں بنی۔ اسے یہی واحد وجہ بتائی جائے گی۔ اب اسے پتہ چلا کہ اس کی ماں زندہ ہے اور نورالعین، وہ کچھ بھی نہیں سمجھے گا، وہ تباہ کرنے پر آ جائے گا۔ ہاشم صاحب نے اپنے قدموں میں بیٹھی اس لڑکی کو دیکھا۔ میرا کیا گناہ، میں تو کہیں بھی نہیں تھی۔ منہا نے کمزور آواز میں احتجاج کیا تو ہاشم صاحب اس کی غلط فہمی پر مسکرائے۔ یہاں کا اصول ہے، قرض کوئی بھی لے، ادا وہی کرے گا جو ہاتھ آیا، اور نور ہاتھ لگ گئی تھی، اور اب تم آ جاؤ گی۔ ہاشم صاحب آنے والے وقت پہ چونکے کی تو منہا ساکت ہو گئی۔ نور، کیا ہوا؟ وہ ٹھیک ہے؟ منہا نے سوچا اور ہاشم صاحب کو دیکھا۔ مناہل، جہانگیر کی محبت نے بہت بہت تباہی مچائی تھی، اور اس کا کفارہ تم دونوں آدھا آدھا کرو گی۔ آج سچ پوچھو تو میں یہ نہیں چاہتا، جو وہ سہ آئی اور جو تم برداشت کر چکی کافی ہے۔ ہاشم صاحب نے اس کا ہاتھ تھامتے اپنے پاس بٹھایا۔ آج حاکم کو 20 سال بعد دیکھا۔ یمان میرا پوتا ہے مگر اسے کبھی ملا نہیں، سینے سے نہیں لگایا۔ فرقان حاکم چھوڑ گیا تو عمران کو اپنے پاؤں کی زنجیر توڑنے کا موقع ملا اور اس نے مناہل کو ذمہ دار بناتے فریحہ کو طلاق دے دی۔ عارض عمران اپنی ماں سے محروم ہو گیا۔ مناہل کی بہن نوال کو اس کے شوہر سمیت خاندان سے آگ کر دیا گیا کیونکہ اس نے نوال کو طلاق دینے سے انکار کیا تھا۔ عالمگیر نے اپنی منگیتر کی بجائے فریحہ سے نکاح کیا، مگر فریحہ آج بھی جل رہی ہے۔ عارض، دوری اور عمران سے جنونی محبت نور کو جھلسا چکی ہے، اور کیا کیا بتاؤں۔ ہاشم صاحب کو سن کر اندازہ ہوا کہ مناہل کی ناجائز خواہشات نے ایک نہیں 2 خاندان تباہ کیے تھے۔ کسی نے سچ کہا ہے،
اگر گھر کی بیٹی بہک جائے تو وہ نہیں، نسلیں تباہ ہو جاتی، اور یہاں نسلیں تباہ ہو رہی ہیں۔ میری ماں کی محبت نے سب سے زیادہ تکلیف آپ کو دی ہے۔ منہا کافی دیر بعد منمنائی۔ نہیں، اس نے سب سے زیادہ نقصان اپنے آپ کا کیا ہے، اتنے لوگوں کی قرض دار ہے۔ مجھے ڈر لگتا ہے اگر حساب کا وقت آیا تو کیا ہوگا۔ ہاشم صاحب منہا کے جذبات سمجھ سکتے تھے۔ منہا وہ قرض دار تھی جو وراثت میں ملا قرض چکا رہی تھی۔ میں نور کو نہیں بتاؤں گی، میں ماما سے ملوں گی اور چلی جاؤں گی۔ ہاں، چلی جاؤں گی، منہا نے اپنا منہ صاف کرتے ہوئے کیا ہوا؟ ڈر گئی ہو؟ اگر ڈر گئی ہو تو مطلب تم اذہان سے سچ میں محبت نہیں کرتی۔ ہاشم صاحب کا اب کا فکرہ پہلے تمام فکروں سے مختلف تھا۔ وہ ایک بار پھر الجھ گئی۔ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں نہیں جاؤں؟ وہ منمنائی۔ ایک بار اذہان گلی سے ایک بلی گھر لے آیا کیونکہ اس کو سرمائی رنگ اسے بہت پسند آیا تھا اور اس پاگل کو بلیوں سے الرجی تھی۔ سارا دن کھیلتا اور رات کو ڈاکٹر سے انجیکشن لگوانے کے بعد سوتا۔ آخر میں نے تنگ آ کر اس کو چھپا دیا۔ منہا کا دل چاہا وہ رو دے۔ ہاشم کی باتیں اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ منہا، سوچ سکتی ہوں 5 سال کے بچے نے 2 دن پانی نہیں پیا۔ میں سوچ رہا تھا وہ بھول جائے گا مگر وہ نہیں بھولا۔ مجھے وہ بلی واپس لانی پڑی۔ وہ تو بلی تھی، منہا تو انسان ہو، ایک لڑکی ہو، اور اس سب سے بڑھ کر تم لڑکی ہو جس سے اذہان اور عریض دونوں محبت کرتے ہیں۔ کیا وہ بھولے گا یا آگے بڑھ جائے گا؟ نہیں، میں نے ایک بات بھی اس نیت سے نہیں کی کہ تم اسے چھوڑ دو، اس لیے کہی کہ تم تیار ہو جاؤ، وقت سخت ہوگا۔ اذہان سے نور کے بارے میں بات کرو مگر کچھ مت بتانا اور واپس نور کے ساتھ شفٹ ہو جاؤ۔ ہاشم صاحب نے تمام باتوں کا نچوڑ سامنے رکھ دیا۔ جی، اس کے علاوہ منہا کو اور کچھ مناسب ہی نہیں لگا اور خاموشی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ باس، اٹس دس 7th کال بائی بگ باس، مارک نے تقریباً روتے کہا تو یمہان نے اسے گھورا۔ آر آل دا ٹریکرز آف؟ یمہان نے اس کی دہائی نظر انداز کی۔ مارک نے ایک بار پھر فون کو دیکھا۔ ایٹ لیسٹ فار ٹونائٹ یور بگ باس اینڈ ہز ڈومیسٹک پالیٹکس ول ناٹ بی ایبل ٹو ٹریس می۔ یمان نے اسے کہتے اپنے گھوڑے کو دوبارہ دیکھا جو آج یہاں پر ہی پہنچا تھا۔ ٹن، بٹ وائی آر یو بینگ اسٹبن لائک دس؟ مارک جانتا تھا وہ پریشان ہی یا چڑ گیا ہے اس لیے چھپ رہا ہے۔ I came here to track Shadow Crown. Wait, please. بند ہو گیا۔ ہاں، I came here to track Shadow Crown, but what I am doing? Azan killed Joseph just in front of me, but I did nothing. Nor being conscious, torture. But I can't say anything to her. Even she is Minhal's daughter. Instead of dealing that Dio, I am planning to tackle that stupid family. میں یہ شیڈو کراؤن کو ٹریک کرنے آیا تھا لیکن میں یہاں کیا کر رہا ہوں؟ اذان نے جوزف کو میرے سامنے مارا لیکن میں نے کچھ نہیں کیا۔ نور مسلسل ٹارچر بن چکی ہے لیکن میں اسے کچھ نہیں کہہ سکتا، وہ مناہل کی بیٹی ہے۔ اس کے باوجود بھی یمان نے اپنا غصہ اتارا مگر مارک کو کچھ سمجھ نہیں آیا۔ باس، آر یو اوکے؟ مارک نے اسے چلاتا دیکھ کر رکا تو یمان بھی منہ پر ہاتھ پھیرتا گھوڑے کو سہلانے لگا۔ سی دیٹ خیام assisting dad? He also did not know where I was. یمان ایک بار پھر غرایا تو اس کا گھوڑا بھی بھدکا۔ Don't you worry boss, I am here with you. مارک نے سائڈ ٹیبل سے وائن کا گلاس اٹھا کر اس کے سامنے کیا تو وہ مارک کی بات پر مسکرایا۔ I want my funds back. For that, I need that shitty crown. یمان نے وائن اپنے اندر اٹھیلتے کہا تو مارک سمجھ گیا کیا کرنا ہے۔ I'll check the details. They are here because you both, means you and Dio are here. And that man was Dio's left hand Khayam from Pakistan. یمان اس کے نام سے چونکا۔ Oh bastard. یمان وائن کا ایک اور گلاس ختم کرتے کہا تو مارک افسوس میں سر ہلا گیا۔ Who is taking care of that crown? یمان کو اس کی انفارمیشن سے اندازہ ہوا مارک تیاری کر کے آیا ہے۔ Is there any clue about that gang? یمان گھوڑے کو چھوڑ کر اس کے سامنے آ بیٹھا۔ He belongs to India and almost all members belong to Pakistan. یمان مسکرایا کیونکہ یہاں وہ غلط ہو گیا تھا۔ Mark and India never work like this. They just deal with smuggling and some overshadow never hand over the crown to an Indian. He's something else.
مارک اپنے باس کے انداز پر مسکرایا. ہی از پاکستانی اینڈ اے کریزی کلر. مارک یمان کے کہنے پر سامنے آ بیٹھا. اینڈ یو آر رومنگ اراؤنڈ لائک لوکنگ فار ہم. یمان کی آواز پر مارک اٹھ گیا اور یمان نے اپنا سر گرا دیا. تو مجھے کسی کنڈرگارٹن کے اسٹوڈنٹ لگ رہے ہو. ٹیچر سے بچنے کے لیے بھاگ کھڑے ہوئے. خیام مارک کی جگہ پر بیٹھتا یمان کی اس حرکت پر مسکرایا. مجھے فرقان حاکم کے خاندان کے مسئلے حل نہیں کرنا. آریز، منہا، نور اب میرے سامنے آئے تو کوئی جان سے مر جائے گا. یمان کی نشے سے ڈگمگاتی آواز سن کر خیام میں ایک سرداب بھر گیا. That's why I didn't call you. Otherwise he will be pissed off. مارک نے وجہ بتائی تو خیام نے اسے گھورا جو منہ بناتا پیچھے ہٹ گیا. کسی سے سب سے زیادہ تنگ ہو. خیام جانتا تھا وہ تنگ آ گیا، اس لیے وہ اپنا غبار اتارے گا. اذہان نے کیا کیا دیکھا نہیں؟ نور، وہ مجھے برداشت نہیں. وہ بات کرتی ہے تو مجھے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے. وہ کہتی ہے وہ مجھ سے محبت کرتی ہے تو امی کی قبر نظر آتی ہے. اور اس پر اس کی جڑی ماں، اب انہا بھی. جوزف اس کی وجہ سے مارا گیا. اذہان پاگل ہو چکا ہے. دادا کو پتہ چل چکا ہے. حاکم صاحب اپنی گیم میں ہیں تم سے، جو یہاں آ کر بھول گیا کہ کیوں آئے تھے. آخر گلے پر خیام مسکرایا. تو اگر میں یہ سب کچھ دیکھ لوں تو گھر واپس آ جاؤ گے؟ خیام نے کہا تو یمان نے سر اٹھا کر اسے گھورا. مجھے میرے گھر واپس جانا ہے، چاہے پورا ترکیہ جل جائے. یمان آنکھیں مولتا بولتا. خیام نے دائیں جانب وائن کی 2 بوتلیں دے رکھی تو مارک کو پھر گھورا جو اپنی مستی میں گھوم رہا تھا. ہمیں عریض کی ضرورت ہے، اس لیے گیو اینڈ ٹیک ہوگا. خیام نے آہستہ سے اس کے ہاتھ سے گلاس دے دیا. تو پرسنل کیوں ہو رہا ہے؟ تم اور وہ تمہارا باس؟ یمان خود کو کرسی کے ٹیک پر گراتے بولا. تم پہلی بار نشے میں سچ بول رہے ہو. مطلب مسئلہ تو ہے. خیام یہ صرف سوچ سکا تھا. وہ بھائی ہے. خیام نے دیکھنا چاہا کہ مسئلہ کیا ہے. ہاشم صاحب کا پوتا ہوں میں ہوں نہیں وہ بھائی. یمان نے تنزیہ کہا تو خیام کچھ حد تک سمجھ گیا کہ اسے ہوا کیا ہے. دادا سے ملے؟ یمان نے سوال پر انکار میں سر ہلایا. باس پر غصہ ہے؟ یمان پھر انکار کر گیا. یہ جگہ ٹھیک نہیں. اور پھر یہ سب لوگ؟ خیام میں سب ختم کر کے واپس جانا چاہتا ہوں مگر اس شخص کے ایموشن ہی کسی جگہ نہیں ٹک رہے. یمان نے خیام کو شکایت لگائی تھی. نور یا منہا انہوں نے پلان نہیں کی تھی. اذہان کو منہا سے محبت میں بھی ان کی مرضی شامل نہیں، بلکہ کل رات سے سر پکڑے بیٹھے. اذہان کا دماغ اسے درست کیا کہ مجھے لگا ہاشم صاحب کا بدلہ اس کے ہر دل عزیز پوتے سے لے رہا ہوں. خیام کی بات پر یمان مسجد تب کیا. پھر وہی مسئلے. اگر کچھ اور نہیں تو جاؤ. رکو میں چلتا ہوں. یمان اچانک بپھر گیا تو مارک بھی ساتھ دوڑا. میرے ٹریکر بند کر لیے اپنے کیوں نہیں کیے ڈفر. یمان غصے میں چلایا تو مارک اپنی غلطی پر سر جھکا گیا. یمان کل پورٹ جانا ہے. خیام نے یاد دلایا تو بغیر جواب دیتا نکل گیا. پائے روشنی پھیلتی دیکھ کر نور گلی میں نکل آئی. رات 2 بجے گھر آئی تھی مگر سو نہیں سکی. سوتی بھی کیسے؟ اچھی بھلی تھی مگر کسی کو اچھی نہیں لگی. پہلے صرف سرد رویہ برداشت کرنا پڑتا تھا اور اب تو سب کی توپوں کا رخ ہی میری طرف ہے. وہ سوچتی گلی میں موجود ایک پتھر پر آ بیٹھی. کیا اتنا مشکل ہوتا ہے سچ جتنا ان سب نے بنا دیے؟ نور نے ڈائری پر ایک سطر لکھی اور اپنے جلتے جسم پر ایک ٹھنڈی لہر کو محسوس کیا. زندگی اتنی زندگی کہاں کہ فریحہ امی کو بھی یہ پرسکون کر سکو اور مناہل کو ڈھونڈو. اور یمان وہ بھی تو ہے. وہ لکھ رہی تھی ساتھ اپنی حالت کا جائزہ بھی لے رہی تھی. فریحہ کی نفرت اور رائس کو دیکھتے ہی ختم ہو جائے گی. وہ حاکم کا بیٹا ہے مطلب وہ مجھے جانتا ہے اس لیے مدد کی. مگر مناہل کی بیٹی کی مدد کیوں کرے گا؟ حاکم کی نظروں میں آج ابھی مناہل کا عشق جلتے دیکھ رہا ہے. وہ کیسے اپنی ماں کی مجرم سے کوئی تعلق رکھے گا؟ نور کو لکھتے لکھتے ایک اور انکشاف ہوا تو اپنی ہی حالت پر کہا لگا گئی. گلے سے گزرتے 1-2 نمازی نے اس پاگل کو دیکھا جو دانت نکالتے سر جھکا گئی. لو مناہل ایک اور روگ پکا لگ گیا. یمان تو نہیں ملنے والا. تو مشن نمبر 2 مناہل کہاں ہے؟ یہ دیکھو. فلاگ پلان کرتی لکھ رہی تھی جب نظریں سامنے رکنے والے پاؤں سے ٹکرائی. کیا یار سکون نہیں؟ منہا کو سامنے کھڑا دیکھ کر نور نے اس کے لیے ساتھ جگہ بناتے کہا تو منہا مسکراتی ساتھ بیٹھ گئی. ہاشم صاحب نے کہا اب اس سے زیادہ ڈاکٹر تمہیں برداشت نہیں کر سکتا. منہا بات مذاق میں بدل گئی. کیا اذہان کو پتہ ہے کہ تم یہاں ہو؟ نور کا اگلا سوال منہا کو چپ کروا گیا. خود ڈھونڈ لے گا. منہا نے نور کے چہرے کو غور سے دیکھا. تم ٹھیک ہو؟ کیا ہوا ہے؟ نور کو وہ ٹھیک نہیں لگی. مجھے چھوڑو تم یہ بتاؤ یہ کون اس طرح گلی میں بیٹھ کر ڈائری لکھتا ہے؟ منہا نے اس کی طرف اشارہ کیا. کچھ ڈفرینٹ ٹرائی کر رہی تھی اور کچھ نہیں. نور نے ڈائری کو دیکھتے جواب دیا.
कम लोगों को डायरी लिखते देखा है। अब कहाँ से ऐसा करते हैं? मिन्हा ने उसे देखते कहा। ये आदत मुझे अम्मी से मिली है। सब कहते हैं कि वो लिखती थी। क्या क्या लिखती थी? ऐसा लगता है मैं मजबूर हूँ। नूर ने डायरी को घूरा और फिर कुछ याद आने पर मिन्हा को, तुम यहाँ अकेली पागल हो? अगर कुछ हो गया तो? अगर जोसेफ सामने आ गया तो? नूर ने उसे डांटा। यही तो, आज डर नहीं लग रहा। बस यही याद आया कि तुम है, फिर डर नहीं लगा। मिन्हा ने नूर के बाल सहलाए। नूर को इसके लहजे में कुछ अजीब महसूस हुआ। क्या कुछ हुआ है? नूर को इसके लहजे में अपना तो प्यार महसूस हुआ था जो पहले कभी नहीं हुआ। हाँ, लगा आज़ाद हो गई हूँ, कोई परेशान नहीं रही। सालों से सफ़र करते वक्त में ठहराव आ गया है। नूर, ऐसा लगा रुककर एक जगह सुकून का वक्त मिल गया है मुझे। मगर मिन्हा कहते कहते अचानक रुक गई। इस हाशिम साहब की वाज़ेह तंबीह याद आई। अजान से इसका ताल्लुक, नूर और मनाहिल का ताल्लुक, और इसका अपना माजी। इंसान तो इंसान है, जो अच्छा लगता है उसे सराहता है, जो सुकून दे उसकी ख्वाहिश करता है, और जो अच्छा लगता है उसे अपनी मलकियत समझने लगता है। मोहब्बत इंसान को या तो इंतहा का दीवाना कर देती है या तबाह, मगर ये इंसान नहीं सोचता। दीवानगी भी तो तबाही करती है। मिन्हा की जिंदगी का वो लम्हा जब उसे एहसास हुआ कि महफूज है, वो पुरसकून रह सकती है, तो एक ख्वाहिश दिल में जगह बना गई। कहाँ? नूर ने उसे खामोश पाकर कंधा थपथपाते हुए घूरा। एक बात कहूँ? मिन्हा ने कहा तो नूर ने एक गहरी सांस ली। क्या हो गया यार, इतना तो किसी ने नहीं उलझाया। नूर उकताकर सामने जा खड़ी हुई, जबकि मिन्हा उठी और उसे गले लगा लिया। मुझे नहीं पता क्या रिश्ता है, क्या खर्च है, कोई फ़ायदा या नुकसान, मगर तुम हमेशा मेरे साथ रहोगी। मेरे नूर को वो परेशान लगी। वो मिन्हा के लम्स में वो सुकून महसूस कर रही थी जो वो फरीहा में ढूंढती थी, जिस सुकून के लिए उसने 24 साल क्या क्या नहीं किया। आज मिन्नत तो वो सुकून दी गई थी। मिन्हा ने अपनी छोटी बहन के बाल सहलाए तो नूर मज़ीद पुरसकून हुई। क्या परेशानी थी? मिन्हा ने इसके आंसू महसूस किए तो पूछा। समझ नहीं आ रहा, नूर ने सिर्फ इतना ही कहा। क्यों? मिन्हा कुछ दिन पहले जानती थी कि अब कुछ समझ आई थी। नूर ने भी सुकून नहीं देखा था, वो भी इम्तिहान मुसलसल में थी। मुझे नहीं कहना कुछ भी, नूर ने कहा और पीछे हट गई। वक्त गुजर जाएगा, मिन्हा ने खुद को तसल्ली दी और नूर का चेहरा देखने लगी। यहाँ क्यों रुके? एक सवाल उसके ज़हन में गूंजा तो नज़र उसकी मुस्कुराहट पर आ रखी। वो काफ़ी देर से रुककर उसे देख रहा था। अस्पताल गया तो पता चला हाशिम साहब साथ ले आए, तो वो समझ गया कि इसके अलावा उसे नूर के पास छोड़ जाएंगे, और ऐसा ही हुआ। इस वक्त नूर के साथ पता नहीं कौन से दुनिया और माफ़ की बातों में मसरूफ़ थी। अजहान की नज़रें उसके तासुरात पर ठहरी जो पुरसकून थे। क्या बताने आया हूँ? एक औरत को उसके शौहर की मौत की खबर देने आया हूँ। हकीकत जो भी है, वो शौहर और मैं आशिक नहीं। आशिक नहीं हूँ मैं। क्या हूँ? वो सोचता है घर के सामने बैठ गया। मोहब्बत में मार आया हूँ उसे, इसलिए गोली उसके सीने में उतारी कि इमरान साहब ने उसे मालिक कहा था, वरना आज तक अजान हो या आरएस कहाँ किसी को मारी। वो कत्ल होता देखकर गुजर जाने वाला है, और यहाँ एक ताना बर्दाश्त नहीं हुआ। अब वो ज़मीर सामने आ खड़ा हुआ था। क्या जोसेफ इसका हकदार था? एक और सवाल जहन में गूंजा तो लगा मैदान हशर में आ गया। वो एक मुजरिम था। अजान खुद को ही तसल्ली देने पर उतर आया। बात तो करनी ही है। थोड़ी हिम्मत करते हुए उसकी तरफ बढ़ा गया। सर, मैम घर हैं अब? एनी मैम भी साथ हैं। हाशिम ने अपने आदमी की आवाज़ पर सर उठाया। नशे की खुमार से सुर्ख आंखें और नूर के रवैये ने उसकी वहशत बेकाबू थी। वो कब से एटिक में काम कर रही हैं? जावेद के सवाल पर इस पागल इंसान को देखा जो एक औरत से बार बार बेइज्जत होने के बाद शराब पी रहा था। 1 हफ्ता ही हुआ है। ख़याम ने खुद ऑफ़र की बॉस। वो आदमी इतना ही बोलकर चुप हो गया था। जावेद, ऐसा क्या है जो ये कुत्ता भौंक नहीं रहा? हाशिर के पूछने पर जावेद ने उस आदमी को बोलने का इशारा किया। वो नूर मैम, वो बोला ही था कि एक ग्लास उसके कंधे पर टकराता चिकनाचूर हो गया। तर्ज से कराते उसने हाशिर को देखा। जावेद इसकी खता समझ गया। आइंदा नाम ज़बान पर मत आए। उसकी दीवानगी देख वो आदमी डर गया कि वो अगली बात कैसे बताए, मगर चुप रहने में भी खैर नहीं थी। वो आदमी कंधा दबोचता बैठ गया। मैम, वहाँ की वर्कर कहते हैं कि यमान हाकिम के साथ किसी रिलेशन में है। वर्कर इन्हें क्वीन कहते हैं। जैसे इसकी बात पूरी हुई, जावेद आंखें मीच गया। एक धमाके की आवाज़ गूंजी और वो एक आदमी ज़मीन पर पड़ा तड़प रहा था। हाशिर ने एक और गोली चलाई और तड़पता वजूद साकित हो गया। क्या कहा इसने जावेद? हाशिर ने घर फेंकते जावेद से पूछा। माजरत, मगर ये सच है। मैम इस शख्स के साथ अक्सर देखी गई हैं।
مگر باس وہ عام ہے، ہمیں کتنے دیر لگے گی اسے مارنے میں؟ جاوید یہ تو جانتا تھا کہ وہ حاشر اسے مارے گا نہیں، مگر نور کی دیوانگی میں وہ پاگل بھی ہے۔ تم پاگل ہو جاوید، وہ نور کی توجہ لے گیا۔ مر بھی جائے تو کیا؟ وہ نشے میں لڑکھڑاتا اس کی طرف بڑھا تو جاوید اسے تھام گیا۔ میم شادی آپ سے ہی کریں گی، جاوید نے ایک اور حوصلہ دیا۔ وہ مر جائے گی یا مارے گی، مجھے دیکھے گی بھی نہیں۔ حاشر کے اس انکشاف پر جاوید کا دل کیا رو دے۔ بھلا پھر کیوں چاند نہیں چھوڑ دیتا؟ سوچ رہے ہوں گے میں پاگل ہوں یا بے وقوف۔ حاشر اس کی سوچ سمجھ کر مسکرا کر اس کے سامنے صوفے پر گر گیا۔ مرنے والا آخری حد تک بچانے کی کوشش کرتا ہے، مگر جب یقین ہو جائے کہ مر جاؤں گا، ہارنے والا جیتنے کی، کھونے والا پانے کی کرتا ہے۔ جاوید میں محبت سے تب تک درس بردار نہیں ہوگا جب تک ہم دونوں میں سے ایک مر نہ جائے۔ حاشر وہ حقیقت کہہ رہا تھا جو وہ مانے بیٹھا تھا۔ جاوید بھی یہ جانتا تھا کہ حاشر رکنے والا نہیں۔ کیا میم کو روکیں گے؟ جاوید نے گلاس اس کے سامنے کیا تو حاشر مسکرایا۔ وہ پہلے مانتی تھی میری ہر بات کی حکم بجا لاتی تھی، مگر اب وہ مجھے اس حق سے رد کرتی ہے۔ میں جو کہتا ہوں نور اس کا الٹا کرنا حق سمجھتی ہے۔ حاشر کو وہ وقت یاد آیا جب نور کی نظروں میں اس کا وہ واحد ووٹر ہوا کرتا تھا اور اس کی بات ماننا فخر۔ یمان کوئی عام انسان نہیں، آپ جانتے تو ہیں۔ جاوید کا اشارہ ورمن کی طرف تھا۔ ہاں، اب گیم میں کراؤن نہیں کوئین، اب تو پیچھے ہٹنا ناممکن ہے۔ حاشر کی آنکھوں میں کچھ ایسا تھا کہ جاوید وحشت کی شدت سمجھ گیا۔ ایک خبر ہے، کام آئے گی۔ جاوید اچھے سے جانتا تھا کہ حاشر کو اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے۔ کیا ہاتھ لگ گیا جو آگ لگانے والے ہو؟ اب شراب حاشر پر مکمل حاوی ہو گئی تھی۔ ہاشم صاحب کے پوتے ہیں، اذہان اور یمان۔ جاوید کے انکشاف پر حاشر نے اسے دیکھا۔ فرقان حاکم کے پوتے؟ حاشر ہاشم خاندان کو اچھے سے جانتا تھا۔ اذہان عمران کا بیٹا اور یمان فرقان کا۔ جاوید نے واضح کیا۔ نہیں، عمران کا تو ایک ہی بیٹا تھا، عریض۔ حاشر نام پر ٹھٹکا اور جاوید کو دیکھا۔ عریض عمران، کیا بات ہے، اب تو رشتہ دار نکل آئے۔ وہ ہنسنے لگا جبکہ جاوید سامنے میں بیٹھا۔ کچھ سمجھ آئی؟ اب دشمنی خطرناک ہوگی، خون کی دشمنی مہنگی ہوتی ہے۔ حاشر ہنسا۔ تکلیف خون والے ہی دیتے ہیں، خیر تو صرف مارتے ہیں، اپنے نہ زندہ رہنے دیتے ہیں نہ مرنے دیتے ہیں، جیسا اب میں کروں گا۔ حاشر کچھ کر بولا اور اپنا سر صوفے پر ہی گرا گیا۔ کیا ہو رہا ہے خوبصورت لڑکیوں؟ وہ اپنی باتوں میں مگن تھی جب اذہان کی آواز پر اٹھ کھڑی ہوئی۔ دیکھیں محترم، یوں انجان خواتین سے اس بے تکلفی سے بات کرنا مناسب نہیں۔ نور بھی نور چپ رہ جائے، ممکن ہی نہیں۔ دونوں خواتین کا جانتا ہوں اچھے سے، اور اذہان نے نور کو جواب دے رہا تھا مگر منہا نے روک دیا۔ کیا ہوا؟ منہا نے یہ سوال اس کے زرد چہرے کو دیکھ کر کیا تھا۔ نور نے بھی اس کے سوال پر اذہان کو دیکھا۔ کچھ ہوا ہے جو بتانے آئے ہو؟ نور واپس بیٹھ گئی جبکہ منہا کانپ گئی۔ ہاں، بتانا ہی آیا تھا مگر ذرا اذہان کو سمجھ نہیں آیا کہ کیا کہے اسے۔ اذہان کا چہرہ دیکھ کر نور سامنے آ کھڑی ہوئی۔ کیا جوزف کے بارے میں ہے؟ نور نے اندازہ لگایا تو اذہان منہ پھیر گیا۔ منہا سر جھکا گئی اور نور اذہان کی کمر پر خون کی بوند دیکھ کر سمجھ گئی۔ جوزف کو مار دیا ہے، میں نے صحیح کہا نا عارض عمران؟ اذہان کے لیے جتنا مشکل تھا نور نے اتنا آسانی سے کہا۔ منہا کو تو سمجھ نہیں ہے کہ نور نے کیا کہا اور اذہان چھپ کیوں ہے۔ میں نے مار دیا اسے۔ اذہان نے تصدیق کی تو منہا نے سر جھکا دیا۔ وہ مر گیا؟ منہا نے اسے جھکے سر کے ساتھ دوبارہ پوچھا۔ میں نے اسے مار دیا، ہوش و حواس میں، ایک گولی سینے اور دوسری گردن پر۔ نور اذہان کی تفصیل پر تھوڑا حیران ہوئی۔ وہ تھوڑی جانتی تھی کہ آخر ہے کون۔ چلو بھائی منہا، تم کلمہ پڑھو، میں تب تک چائے لاتی ہوں۔ اب پتہ چلا سکون کیوں تھا تمہیں۔ نور جان بوجھ کر وہاں سے نکل گئی کہ وہ اذہان سے بات کر سکے۔ اذہان کو نور کو جاتے دیکھا اور پھر بت بنی منہا کو۔ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد منہا نے سر اٹھایا۔ افسوس نہیں ہوا، ہاتھ نہیں کانپے تھے؟ اذہان منہا کے سوال پر سر جھکا گیا۔ سچ کہوں گا، منہا کو دیکھا اور ایک قدم دور ہو گیا۔ نہیں پتہ ہاتھ کانپے یا نہیں، جب سب ایک بار ہوش آیا تو پتہ چلا کہ کیا کر دیا۔ اب کیا کروں یہ پوچھنے آیا ہوں، ٹھیک کیا یا غلط وہ میرا ذاتی مسئلہ ہے۔ تم صرف یہ جان لو تم آزاد ہو گئی ہو۔ اذہان کا لہجہ اچانک رخ بدل گیا۔ کیا سچ میں تم نے اسے مار دیا؟ منہا نے سوال دہرایا۔ ہاں مار دیا، اس لیے کہ سب تمہیں اس کی پراپرٹی کہہ رہے تھے۔ اب تم آزاد ہو۔ اذہان نے اعلان کیا تو کچھ دیر یوں خاموشی میں گزر گئے۔
खामोशी का वक्त मज़ीद तवील हुआ तो मिन्हा ने उठाकर ज़रूर से देखा और बगैर कुछ कहे मुड़ गई। वो आज़ादी को देखना चाह रही थी, अभी आ जाएगी। अज़ान को समझ नहीं आई कि उसे रोके या नहीं, मगर काफ़ी के मग के साथ बाहर आती नूर ने रोक लिया। क्या डर है? वो छोड़ दी गई। नूर के सवाल पर वो भी सोच में पड़ गया। नहीं छोड़ेगी, वो शौहर नहीं था इसका, जायज़ ही नहीं था। अब तो शर उसके सर से उतरा है। नूर इसी पत्थर पर दोबारा बैठ गई। अज़ान उसकी बात पर नासमझी से उसे देख रहा था। ये न कहने समझ नहीं आया या अंदाज़ा नहीं हुआ, भला किस काफिर का ईमान मुसलमान से पक्का हुआ है। सच कहूँ तो मैं एक दो बार शक में पड़ गई थी, भला हम दोनों में मुसलमान मैं हूँ या वो, मतलब ईमान सख्त है इसका। नूर अज़ान को अपनी बात समझा गई। अज़ान उस गली की तरफ देख रहा था जहाँ मिन्हा गई थी। वो शरीफ काफिर भी होता तभी मिन्हा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उसकी जान हलाल थी। मेरी तरफ से तुम बुरी। नूर ने एक मग उसे पकड़ाया। क्या वो माफ़ कर देगी? अज़ान ने सवाल किया तो नूर ने कंधे उचकाए। अगर ना किया तो क्या, दस्तबरदार हो जाओगे? वो दोनों एक जैसे एक दूसरे के सामने खड़े थे। अज़ान हाशिम, आज मैं जियो, कल की फिक्र में रूहें तक चल जाती है। मुझे वो लोग जहर लगते हैं जो हाल का लम्हा मुस्तकबिल की फिक्र में खर्च कर देते हैं। नूर का लहजा आम था मगर लफ्ज़ गहरे थे। कहना क्या चाहती हो? वो आजकल ऐसा ही था, कभी सब समझ में आ जाता और कभी कुछ समझ में ही नहीं आता। मोहब्बत करने आना तो उसे कहो कि तुम्हें कबूल कर ले। मशवरा दे रही हूँ, कल शायद ना दूँ। नूर के लहजे में शरारत थी। मुझे ऐसे मशवरे दे रही हो जैसे खुद तो यमान से कबूल करवा लिए। अज़हान के तंज पर नूर ने उसे घूरा। कह तो वो भी सच रहा था। यमान और मिन्हा दोनों अपने हिस्से की मोहब्बत पा रहे। मेरा नसीब अब कुदरत का मोहताज है। नूर उठकर सामने आ खड़ी हुई। तो क्या कुदरत मुझे आज़ाद कर चुकी है? अज़हान के सवाल पर नूर मुस्कुराई। नहीं, उसे आज़ाद करके तुम्हें इशारा दे चुकी है। चलो, अब तुम्हारी आंखों में इसका अक्स नजर आता है, मतलब तुम दिल के काबू में हो, दिल तुम्हारी नहीं। अब देखो मुझे, क्या कोई निशानी वाज़ेह हुई? मतलब मेरा दिल मेरे काबू में है। नूर अब तंबीह पर उतर आई। अपनी अकल से बड़ी बातें करती हो, मतलब दिमाग के काबू में हो तुम। मैं तो रोक पालूंगा, तुम आग लगवाओगी। अज़ान अब समझ गया था, सो इसी की ज़बान में बात कर रहा था। कोई नहीं, एक दो जल भी जाए, कोई तो सलामत रहेगा ना। तुम रोक ना पालो, जाओ इससे बात करो। मर्द की मोहब्बत औरत को फर्श से अर्श पर बिठा देती है, और वो रुल कर यहाँ पर आई है। तुम मुहाफिज हो तो वो खुद ही तुम्हारी पनाह में पा लेगी। नूर कहती वापस अपने घर की तरफ चल दी। और तुम? अज़ान ने यमान के बारे में पूछा। मेरा हक नहीं। नूर चली गई और अज़ान समझ गया कि क्या करना है। हाकिम और यमान इस बार मार्क को घूर रहे थे, जो सर झुकाए बैठा था, जबकि ख़याम मार्क का लाया डाटा चेक कर रहा था। क्या इतना अहम पार्सल ऐसे आएगा? 5 मिनट बाद आखिर हाकिम साहब ने चुप तोड़ दी। नहीं, वो इंतज़ार करते हाकिम साहब अपने निजी मामलात से फ़ारिग हो लें। यमहान के तंज पर ख़याम ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। भाई हाकिम साहब बेटे की नाराज़गी भांप गए। वो परेशानी का सबब बन सकती थी। हाकिम साहब की वजाहत पर यमान ने ख़याम को घूरा, जो अपना वादा याद करके पछताया। क्या वो परेशान नहीं कर रही? ये सवाल नहीं, मुझे वापस जाना है, मसला ये है। यमान यकीनन चिढ़ गया था। वो 3 जगह स्मगल शुदा क्रेनें मंगवा चुके हैं, मगर कोई समझ नहीं जो आज कौन और कहाँ आया। ख़याम ने डेटा चेक करते कहा तो यमान ने एक बार फिर बाप को देखा। मेरा बाप मनाहिर की बेटियों की खबरगिरी तो कर ले। यमान ने अपने बालों में हाथ फेरते कहा तो हाकिम साहब उसकी चिढ़ की वजह जानकर परेशान तो क्या होते हैरान ज़रूर हो गए। ख़याम ने मार्क को जाने का इशारा किया तो वो खामोशी से अपनी जान बचाता निकल गया। क्या यमान हाकिम भूल रहा है कि वो कौन और किससे बात कर रहा है? हाकिम साहब ने आम से लहजे में सवाल किया तो यमान भी इसके सामने रुका। हाँ, मैं उस शख्स से बात कर रहा हूँ जो एक बार फिर पागल कर रहा है मुझे। मैं इस सबको ख़त्म करने वाला हूँ। मैं शैडो तंजीम अपने शिकंजे में लेने वाला हूँ। तो ना तो मैं मनाहिल नाम बर्दाश्त कर सकता हूँ, ना खुद दानिया हाकिम अपने सामने लाना चाहता हूँ। कल मैं मीटिंग कॉल कर रहा हूँ, डीओ गैंग और शैडो टीम से मिलूंगा। यमान ना तो लिहाज रख रहा था और ना कोई बात सुनने की तकल्लुफ़ में पड़ा। ठीक है, जो ठीक लगे करो। ख़याम ने बात ख़त्म करनी चाही तो हाकिम साहब ने उसे घूरा। शैडो पर भरोसा हमाकत है, हाकिम साहब ने समझाना चाहा। और यही अहमक शैडो का साइफर है। यमान खुर्राया। अज़ान साथ होगा, एक और कोशिश। ख़याम इस पर सर कर आ गया। वो खुद के साथ नहीं, मनाहिल की बेटी का मुरीद होने को है। मुझे वो नहीं चाहिए।
یمان نے ایک بار پھر انکار کیا۔ کل جاؤ اور مل کر دکھاؤ۔ مرید مرشد کی شان میں گستاخی برداشت نہیں کرتے، اور تم تو چیلنج کر رہے ہو۔ اذان کی آواز پر حاکم صاحب نے سر تھاما تو خیام نے بے بسی سے انہیں دیکھا۔ مرشد کا احترام مرید پر واجب ہے، اور رہی بات مجھے چیلنج کرنے کی، یہ تو یاد رہے تم سائفر کے سامنے ہو۔ تم تو شکر کرو کہ جوزف کے ساتھ جو کیا اس کے بعد میں نے جان بخش دی ہے۔ تم وہ کرو گے جو میں کہوں گا۔ یمان اس کے مقابل آیا۔ آریز کو تنگ مت کرو، غصہ مجھ پر ہے۔ یہاں آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ حاکم صاحب نے بات سنبھالنی چاہی تو آریز نے منہ موڑا۔ اور تم شکر کرو کہ میں آریز کچھ کہتا رک گیا اور نظریں اسکرین پر پڑتی سرخ لیزر پر پڑی۔ لمحہ بھر اندازہ لگانے کے بعد وہ مسکرایا۔ یمان لیفٹ اٹ 65 ڈگری۔ اس اچانک انفارمیشن پر یمان نے بغیر سوچے اسی اینگل پر گولی چلا دی۔ چند لمحے بعد ایک جسم دیوار کے پار گرا۔ مارک چیک۔ گولی پہ آواز پر آتے مارک کو خیام نے کہا تو اسی طرف وہ اس کی طرف بھاگا۔ وہ کچھ زیادہ ہی قریب ہے، اسے اپنے باپ کو چھوڑو اور گیم پر فوکس کرو۔ اذان آرام سے سامنے بیٹھا تو حاکم صاحب بھی اس کی بات پر مطمئن ہوئے۔ یلدرم کے گودام میں 3 ٹینڈر گئے ہیں۔ یمان اس کی انفارمیشن پر سوچ میں پڑ گیا۔ اس کے گودام میں جانے کا کوئی حل؟ خیام نے پوچھا تو اذان نے یمان کو معنی خیز نظروں سے دیکھا تو حاکم صاحب مسکرائے۔ جلدی بتاؤ۔ یمان نے اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہا تو اذان ٹیک لگاتا سب کو دیکھنے لگا۔ کہوں گا تو غصہ ہوگے، مگر تم نور کی ہی قسمت ہو، وہی تمہیں برداشت کر سکتی ہے۔ اذان کی بات پر وہ مزید چڑھ گیا تو حاکم صاحب نے اذان کو گھورا۔ کل شام کو، یمان کہتا وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا۔ نور کا غزن حاشر اورنگزیب، اس کا سیکٹری بھی اسٹیج میں نظر آیا۔ اذان نے جلدی پر تیر چھڑکا تو خیام ہنس دیا۔ خیام دیکھو اسے۔ یمان کو بغیر جواب دے کر جاتا دیکھ کر خیام کو حاکم صاحب نے کہا، یہ مناہل سے اتنا چڑھتا کیوں ہے؟ اذان نے حاکم صاحب سے پوچھا تو خیام بھی سوال سن کر وہاں سے نکل گیا۔ ابھی مناہل کی بیٹی پر دھیان دو۔ اذان کو بھی وہ ٹال گئے تھے۔